अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पाकिस्तान। हुकूमत के अखराजात कम करने वाली कमेटी के रुकन कैसर बंगाली मुस्ताफ़ी क्यों हुए? बानी तहरीक इंसाफ ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर का इंतखाब लड़ने का ऐलान किया है तो एक शोर सा क्यों मच गया? ये मौज़ूआत हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है, लेकिन पहले जिक्र होगा सियासतदानों के मुज़ाकरात का। हुक्मरान जमात नून लीग की जानिब से PTI को बराह रास्त पसपर्दा मुज़ाकरात की पेशकश के बाद बर्फ पिघलने लगी और सियासी जमातों में डायलॉग का रास्ता खुलने लगा। वज़ीर आज़म के मशीर बराए कानून बैरिस्टर अकील के बाद अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह महमूद खान अचकज़ई ने भी तस्दीक कर दी कि PTI रहनुमाओं उमर अयूब, असद कैसर और बैरिस्टर गौहर ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से पार्लियामेंट में मुलाकात की। महमूद खान अचकज़ई ने यह भी इंकशाफ किया कि वो खुद भी राना सनाउल्लाह से पार्लियामेंट में मिले। राना सनाउल्लाह से महमूद खान अचकज़ई की मुलाकात बड़ा सियासी ब्रेक थ्रू है, क्योंकि नून लीग की जानिब से राना सनाउल्लाह को टास्क दिया गया कि वो PTI को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए महमूद अचकज़ई से बात करें और यूं दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुलाकात घुटन ज़दा सियासी मौसम में बारिश का पहला कतरा बन गई। सियासी जमातों के दरमियान मुज़ाकरात के लिए महमूद खान अचकज़ई की पेशकदमी को PTI रहनुमाओं की पसो पेश का सामना है और वो नजर आते भी नहीं, साफ छुपते भी नहीं की पॉलिसी अपनाए हुए। PTI रहनुमा हुमायूं मोहम्मद के बाद आज चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर अली ने भी दावा किया कि कोई PTI रुकन असम्बली लीगी क़यादत या रहनुमाओं से मुज़ाकरात के लिए राब्ते में नहीं है। उन्होंने वाज़ेह किया कि PTI की पार्लिमानी पार्टी या सीनियर क़यादत ने नून लीग से कोई मुज़ाकरात किए हैं और ना ही ऐसी कोई ख्वाहिश है। बैरिस्टर गौहर ने इस बात की भी तरदीद की कि PTI ने नून लीग को मुज़ाकरात की कोई ऑफर दी या फेवर मांगी। दूसरी जानिब PTI के तर्जुमान रऊफ हसन ने वॉइस ऑफ अमेरिका को इंटरव्यू में एतराफ़ किया कि बाज़ रहनुमाओं का ज़ाती हैसियत में फ़ौज से राब्ता है, जो कि PTI और मुक़्तदरा के दरमियान बाज़ाब्ता बातचीत में मददगार हो सकता है। उन्होंने PTI और फ़ौज के दरमियान मुज़ाकरात पर डेडलॉक के खात्मे का भी इंदिया दिया। मैं करनी होगी तो मैं नून लीग से शायद मैं ना करना चाहूँ। अलबत्ता मैं बिलावल भुट्टो, मैं उनसे शायद बात करने के लिए शायद रजामंदी कर लूँ। उसकी बेसिक वजह यह है कि बिलावल भुट्टो के ऊपर एज सच कोई बड़ा करप्शन का चार्ज। तहरीक इंसाफ की हाँ और ना के बीच वफाक में नून लीग की सबसे बड़ी इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी ने भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को सियासी जमातों से मुज़ाकरात की तजवीज़ दे दी और कहा है कि सियासतदानों के आपस में मुज़ाकरात होने चाहिए और कप्तान के तौर पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को सियासी जमातों के मुज़ाकरात की सरबराही करनी चाहिए। पीपल्स पार्टी ने यकीन दहानी कराई कि वज़ीर आज़म कोई फैसला करेंगे तो कौमी मामलात पर उनका साथ देंगे। नेशनल इश्यूज़ पे, नेशनल इंटरेस्ट पे तमाम पार्टियों को मुज़ाकरात करने चाहिए, बाशमूल तहरीक इंसाफ। अब इस वक्त कैप्टन ऑफ द टीम है, ही इज़ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। ही शुड टेक डिसीजंस एंड ही शुड मूव फॉरवर्ड। अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह महमूद खान अचकज़ई का सियासी जमातों से मकालमे का बयानिया रोज़ो रोशन की तरह वाज़ेह है। सवाल यह है कि तहरीक इंसाफ महमूद खान अचकज़ई को मुज़ाकरात का मैंडेट देने के बाद अंधेरे में टामक टोइयाँ क्यों मार रही है और ये कोई सियासी चाल है या तहरीक इंसाफ के कप्तान की एक और नो बॉल? इसी पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है हमारे मुल्क के सीनियर एंकर्स, तज्ज़िया निगार आज हमारे साथ मौजूद हैं जनाब फारूक साहब। बहुत शुक्रिया जनाब मुनीफ फारूक साहब कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। जनाब सैयद अमीर अब्बास साहब हमारे साथ हैं, सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। मोहतरमा गरीदा फारूकी साहिबा, इंतहाई मशकूर हूँ गरीदा साहिबा कि आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, मुनीफ फारूक साहब से आगाज़ करेंगे। महमूद खान अचकज़ई आगे बढ़ के पेशकदमी कर रहे हैं, मुज़ाकरात की कोशिश कर रहे हैं, तहरीक इंसाफ पसपाई इख्तियार करती नज़र आ रही है, क्या वजह लगती है सर आपको इसकी? इम्पॉर्टेंट बात यह है कि मेरे ख्याल में तहरीक इंसाफ बहसीत जमात शायद उनको अभी तक इस बात की क्लैरिटी नहीं है कि इन मुज़ाकरात का आउटकम क्या होगा। एक तरफ वो बात ज़रूर करते हैं और शायद बात करने की कोशिश भी इसीलिए की गई है, या जो थोड़ी बहुत बातचीत अगर हुकूमत से हुई है, क्योंकि उन्हें नज़र आ रहा है कि इमरान खान साहब के लिए हालात मज़ीद ख़राब होते जा रहे हैं और जनरल फैज़ हमीद साहब की गिरफ्तारी के बाद तो काफ़ी हद तक
پاکستان تحریک انصاف کے اندر یہ خدشہ پایا جاتا ہے کہ اب ایک نیا دور شروع ہوگا جس میں شاید کچھ ایسے معاملات آئیں گے جو شاید عام عدالتوں میں نہ آئیں بلکہ شاید معاملہ فوجی عدالتوں تک جائے، اور اس کے واضح اشارے بھی ملتے ہیں. تو گفتگو کی حد تک تو وہاں جانے کے لیے ضرور ہے، لیکن جائد جو سٹانس پبلکلی لیا جا رہا ہے پی ایم ایل این کی جانب سے، جو کل احسن اقبال صاحب نے دیا ہے، اس کے حوالے سے شاید پھر تحریک انصاف کے اندر یہ سوچ اب آ رہی ہے کہ شاید یہ تو ہمیں ایسے پورٹرے ہو رہا ہے کہ شاید ہم ویکنس دکھا رہے ہیں، ویکنس ایگزیبٹ کر رہے ہیں. لہٰذا شاید آج جس طرح بیرسٹر غور خان صاحب جو ایک بڑے متوازن شخصیت کے مالک ہیں، انہوں نے کہا نہیں ہمیں کوئی شوق نہیں ہے یا ہم نے کوئی خواہش کا اظہار نہیں کیا مذاکرات کے، ہم تو صرف قومی ایشوز کے اوپر بات کرتے ہیں، کبھی کوئی اپنے لیے ہم نے نہیں بات کی یا اسپیکر سے نہیں رابطہ کیا. تو ٹھیک ہے، وہ ایک بفر زون کے اندر بات ہوتی ہے، کلوز ڈور میٹنگز کے اندر پھر جو پبلک پوزیشنز ان کے برعکس لی جاتی ہیں وہ اپنی جگہ. لیکن مجھے لگتا ہے کہ شاید تحریک انصاف کو جو رسپانس شاید وہ حکومت کی جانب سے ایکسپیکٹ کر رہے تھے، شاید اس کے نہ ملنے کی وجہ سے بھی یہ ایک ایشو بنا ہے. اچھا ٹھیک ہے. غریدہ صاحبہ، آپ کو کیا لگتا ہے تحریک انصاف کے پاس اتنی لیوریج آ چکی ہے، حکومت کا یہ موڈ ہے کہ ان سے بات کی جائے؟ اور ایک بات جو کہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ حکومت ایسا کرے گی کیوں؟ حکومت کو اس میں کیا فائدہ ہے تحریک انصاف کو ڈھیل دے کے، ان سے بات کر کے، مذاکرات کر کے؟ علی حیدر صاحب، ایک تو آپ کی آواز جو ہے وہ چوپی ہے، مجھے آواز آپ کی صحیح سمجھ نہیں آ رہی، تو سوال میں صحیح طور پہ سمجھ نہیں سکی، لیکن جو ڈسکشن جہاں تک آئی کوڈ میک سم سینس آؤٹ آف اٹ، آپ شاید پوچھ رہے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان مسلم لیگ نون کی اس وقت جو مذاکرات کے حوالے سے خبریں، نہیں میں ریٹریٹ کر دیتا ہوں. سوال میرا یہ تھا غریدہ صاحبہ، آئی ہوپ کہ آپ تک آواز صحیح پہنچے گی. سوال یہ تھا کہ حکومت کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ تحریک انصاف سے بات کرے؟ تحریک انصاف اس وقت پوزیشن آف اسٹرینتھ میں نہیں ہے. دیکھیے یہ بات بھی اہم ہے، لیکن سب سے پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا، ہمیں یہ جاننا ہوگا بطور صحافی، خاص طور پہ یہ ہمارے لیے جاننا بڑا ضروری ہے کہ کس نے کس کو اپروچ کیا ہے، کس نے انیشیٹ کیا ہے. اور یہ جو کہتے ہیں نا کہ ہمارے ہاں میڈیا میں چیزوں کو بہت غیر ضروری ہائپ کریٹ کر دی جاتی ہے، کریٹنگ اے ماؤنٹین آؤٹ آف اے مول ہل، جس کو پنجابی میں کہتے ہیں کہ جی بالکل آپ نے ہاتھ چھڑ دیتے نے تے تسی جڑا نا بالکل کھمب دا کامڑا چھڑیا. تو وہ والا کام ہمارے میڈیا نے کیا ہے کہ جہاں پر کوئی چیز تھی بھی نہیں، کوئی نہ تو فارمل انویٹیشن گئی مذاکرات کی، نہ کسی نے فارمل ریکویسٹ کی، ایک ملاقات ہوئی جو کہ اسپیکر کے چیمبر میں ہوئی، اسد کیسر کے چیمبر میں کل ہوئی، اور وہاں پہ پی ٹی آئی کے لوگ گئے تھے اپنی عرضی، اپنی درخواست لے کے کہ جی عمران خان کو سہولیات کچھ مزید دی جائیں. تو وہاں پر باتوں میں جب ظاہر سیاستدان بیٹھے ہوئے ہیں، جگزئی صاحب نے خود سے بات چھیڑ دی کہ جی آگے بڑھنے کے لیے بات چیت ہونی چاہیے. اب اس پہ جو حکومت کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ یہ تو نہیں کہہ سکتے تھے کہ نہیں جی ہم آپ سے بات نہیں کرتے، نکل جائیں کمرے سے باہر، نکل جائیں آپ چیمبر سے باہر. سیاستدان ہیں، ظاہر انہوں نے جواب دیا کہ جی ہاں بات چیت ہونی چاہیے. تو اتنی سی ایک رپورٹڈلی چیز سامنے آئی ہے. اب اس میں جو آپ نے نقطہ اٹھایا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت ڈیفینسو پوزیشن پہ ہے، اس وقت ڈیفینڈنگ رول پلے کر رہی ہے اپنا، خاص طور پہ جنرل فیض حمیدی کی گرفتاری کے بعد. اس میں تو کوئی پوزیشن آف اسٹرینتھ نظر نہیں آتی. پاکستان تحریک انصاف کی وہ قطن بارگیننگ پوزیشن میں نظر نہیں آتی. حکومت کیوں کرے گی مذاکرات ان سے؟ اور پی ٹی آئی کا تو ایک اصولی موقف ہے نا کہ ہم اس حکومت کو نہیں مانتے، یہ چور ہے، مینڈیٹ چور ہے، وغیرہ وغیرہ، سو آن اینڈ سو فورتھ. تو پی ٹی آئی کیوں کرے گی؟ اور پی ٹی آئی تو کہہ چکی ہے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے علاوہ کسی سے بات ہی نہیں کریں گے. وہ تو کہتے ہیں ہم نون پیپلز پارٹی سے بات کرنے کے حق میں نہیں ہیں. پھر یہاں پر میرا یہ بھی سوال ہے کہ جب آپ اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں تو عمران خان کے لیے جیل میں سہولیات مانگنے کے لیے آپ حکومت سے رابطہ کیوں کرتے ہیں؟ اگر آپ کو سہولیات حکومت سے چاہیے تو مذاکرات بھی سیاسی قوتوں کے ساتھ کیجیے نا حضور والا. اور دوسری بات یہ ہے کہ مجھے اس بات کا جواب ابھی تک نہیں مل سکا حیدر صاحب کہ عمران خان کو جیل میں کون سی مزید سہولیات چاہیے، وہ کون سی ایسی سہولیات ہیں جو ان سے چھن گئی ہیں یا ان کو دستیاب نہیں ہیں. ماشاءاللہ سب سہولیات وہ حاصل کر رہے ہیں، کھانا ان کو اپنی مرضی کا ملتا ہے، روم کولر آپ نے دیکھ لیا تھا، میں نے بھی وہ ٹویٹ کر دی تھی، تصویریں اسی بات پر آ گئی تھی، تفصیلات یہ عدالت میں سبمٹ ہوئی نہیں ہے. چلیں یہ سوال اہم ہے، اس سوال کا جواب ایسے عمران خان ہی دے سکتے ہیں. لیکن میں امیر عباس صاحب آپ کے پاس آنے سے پہلے سر ایک چیز میں طرف منیب صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں، پھر میں چاہ رہا ہوں تسلی سے امیر عباس صاحب جو اس کا جواب دیں گے تمام باتوں کا. یہ بیرسٹر گوہر صاحب وزیر اعظم سے ملاقات اور بیرسٹر عقیل ایسی ملاقات کی تائید کر رہے ہیں سر،
یہ آپ کے پاس کوئی انفارمیشن ہے منیب صاحب کہ کوئی کس سطح پہ کس لیول پہ یہ ملاقات ہوئی ہے؟ کلیئرٹی تو ابھی تک نہیں موجود. وزیر اعظم سے اگر ان دو شخصیات کی ملاقات ہوتی تو اگر بیرسٹر عقیل صاحب نے, کیونکہ میں نے ان کا کلپ نہیں دیکھا جس کا ذکر آپ کر رہے ہیں, تو اگر تو یہ ملاقات ہوئی ہے تو وہ اس کے بارے میں بھی گوہر خان صاحب کا ویو تو یہی ہے کہ ہم کوئی ذاتیات کے لیے نہیں گئے تھے, ہم تو پبلک ایشوز کے لیے وزیر اعظم سے ملنے گئے تھے. لیکن میرے خیال میں جتنی زیادہ تلخی موجود ہے اس وقت تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان, تو عمران خان صاحب سے کے لیے کوئی آسانی لینے کے لیے تو شاید وہ نہیں گئے ہوں گے وزیر اعظم کے پاس. مجھے نہیں لگتا کہ اتنا بلیٹنٹ ہو سکتا ہے, کیونکہ اس کے اوپر تو پی ایم ایل این پھر فوری طور پر جس طرح عمران خان صاحب کے وقت کے اندر ہوتا تھا کہ پی ایم ایل این این آر او مانگ رہی ہے یا اپوزیشن این آر او مانگ رہی ہے, تو ابھی تو اگر واقعی یہ دو شخصیات ملتی تو ایک بہت بڑی کیمپین سٹارٹ ہو جاتی کہ وزیر اعظم سے ملے ہیں اور عمران خان کے لیے کنسیشنز مانگ رہے ہیں. ان کا پبلک پوزیشن تو یہی ہے کہ جی نہیں, ہم تو قومی مسئلے کے لیے ملے ہیں. اب یہ بات تو کنفرم یا ڈینائی یا وزیر اعظم کا دفتر کر سکتا ہے یا رانا ثناء اللہ صاحب کر سکتے ہیں کہ ان کی ملاقات کسی سے ہوئی نہیں ہوئی. لیکن اگر ہوئی بھی ہے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ سیاسی جماعتیں یا جو حکمران سیاسی جماعتیں ہیں, یہ حکومت جو بھی کر لے, یہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر تو کیا مذاکرات کریں گے. ہاں, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, بہت امپورٹنٹ نکتہ تھا یہ کہ اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد شامل ہے یا نہیں. امیر عباس صاحب, سر اب سب باتوں کو جمع کرتے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ کیا عمران خان کے لیے, تحریک انصاف کے لیے کسی بھی طرح سے یہ بات موضوع ہوگی کہ وہ حکومت سے مذاکرات کریں؟ ان کی سیاست پر, ان کے ووٹ بینک پر, ان کے چاہنے والوں پر کیا اثر پڑے گا؟ ایک. اور جو بات ابھی منیب صاحب نے کی ہے کہ کیا یہ اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد کے بغیر ممکن ہے, اور کیا اسٹیبلشمنٹ راضی ہو گئی ہے اس بات پہ؟ جی بہت شکریہ. دیکھیں, پہلا تو بنیادی اور اصولی سوال یہ ہے کہ کیا مذاکرات ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے. اگر مذاکرات نہ کرے عمران خان تو پھر ہم کہتے ہیں کہ یہ تو بڑا نرگسیت کا مارا ہوا شخص ہے, نارسسسٹ ہے, یہ تو کسی سے ہاتھ نہیں ملاتا, کسی سے بات نہیں کرتا. اگر وہ مذاکرات کرنے کی بات کرے یا اشارہ دے تو ہم اس میں بھی پھر اس کے کیل نکالتے ہیں کہ یہ ادھر مذاکرات کر رہا ہے, ادھر کر رہا ہے, یہ تو کہتا تھا میں نہیں کروں گا, یہ تو کہتا تھا میں چور ہیں, یہ ڈاکو ہیں. تو پہلے تو ہمیں اصولی طور پہ ہم یہ طے تو کر لیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے. مذاکرات کوئی اچھی چیز ہے یا مذاکرات کوئی حرام چیز ہے, کیا ہے, پہلے تو یہ طے کر لیں آپ سارے. دوسری بات یہ کہ عمران خان مذاکرات کرے یا نہ کرے, دونوں صورتوں میں جو آپ کا ابتدائی سوال تھا, ہار تو حکومت کی ہے اور بظاہر جیت عمران خان کی ہے. اچھا, وہ کیسے؟ چت ہو یا پٹ. وہ کیسے شاہ صاحب؟ چت ہو یا پٹ. اچھا, ابھی تک تو چت ہے نا بظاہرن. ہاں ٹھیک ہے, ابھی تک 2.25 سال سے چت ہے نا کہ الیکشن بھی اس کو ہروا دیا, اس کو اٹھا کے 14 مہینوں سے جیل میں ٹھوکا ہوا ہے, پارٹی اس کی توڑ دی, تتر بتر کر دی, غداری, دہشت گردی, بغاوت, چوری, ڈکیتی, زنا, عدت ودت, جو دنیا جہان کا گند تھا. وہ جو غالب نے کہا تھا کہ جب کچھ نہ بن سکا تو میرا دل بنا دیا, جو سارا کچھ دنیا کا گند اٹھا کے اس کے کھاتے میں آپ نے ایف آئی آرز میں ڈال دیا. اس کے باوجود وہ سروائیو کر گیا, اس کی پارٹی سروائیو کر گئی, اس کی پاپولیرٹی برقرار ہے. سو یہ تو وہ جو جھیل گیا اس سارے سلسلے کو, ان سارے ریاستی جبر کو, یہ ہے اس کی بظاہرن کامیابی. اور اگر مذاکرات ہو جاتے ہیں تو بھی اس کی کامیابی ہے. وہ اس طرح سے کہ مذاکرات اب پہلے والے معاملات پیچھے رہ گئے, وہ کیسز, ایف آئی آر, وہ سارے سلسلے پیچھے. اصل اب مذاکرات ہوں گے الیکشن کے اوپر. 8 فروری 2024 کو ڈاکہ کیسے پڑا, شام 5 بجے کے بعد کیا کچھ ہوا, فارم 45 اور 47 اب تو پتن نے چیتھڑے اڈیر دیے, چیر پھاڑ کے رکھ دیا ہے 45-47 کو. یہ ایسے اب ریاست ایک بھرم بنا کر بیٹھی ہے, ایکٹنگ کر رہی ہے کہ سارا کچھ بڑا کوئی ہماری کوئی عزت ہمارے پلے رہ گئی. کچھ نہیں رہا, ساری دنیا چیخ رہی ہے کہ کیا ہو گیا. سو جب بھی آپ فارم 45-47 کے اوپر بیٹھیں گے کسی نیگوشیٹنگ ٹیبل پر, ایک طرف عمران خان یا اس کے لوگ ہوں گے, دوسری طرف یہ حکومت ہوگی, تو کون جیتے گا؟ اب اس حکومت کے اندر آپ دیکھ لیں, شہباز شریف نے ہی, یعنی شہباز شریف گروپ نے یہ مذاکرات انیشیٹ کرنے کی بات کی, جس میں محمود خان اچکزئی اور رانا ثناء اللہ صاحب کو ادھر سے لایا گیا.
दूसरी तरफ नवाज शरीफ और मरियम नवाज मुज़ाकरात से इनकार कर चुके हैं। जो भी है इस वक्त खान साहब कमजोर पोजीशन पे है, हुकूमत क्यों इनिशिएट करना चाहेगी मुज़ाकरात? एक ऐसे आदमी से जो जेल में पड़ा हुआ है, मैंडेट उसके पास फिलहाल तो नहीं है, इन्हीं के पास है, जो भी है छीना हुआ है या असल का है वो अलहदा बहस है। देखिए जेल में वो पड़ा है, ये समझ कर आए थे कि इक़्तिदार फूलों की सेज होगी, लेकिन जो जेल में पड़ा है उसने इक़्तिदार इनके लिए कांटों का बिस्तर बना दिया। ये ना निगल पा रहे हैं ना उगल पा रहे हैं। इनके लिए ये इक़्तिदार नहीं है, इनके लिए इनके गले में ये निदामत का, शर्मिंदगी का तौक बन चुका है। ये वो तौक गले में लेकर फिर रहे हैं। इंटरनेशनल प्रेशर, लोकल प्रेशर, मीडिया पे बहस, सोशल मीडिया पे बहस। कौम कन्विंस नहीं है 8 फरवरी के इलेक्शन के नताइज से। हुकूमत जिस तरह से ज़बरदस्ती ठोस दी गई, थोप दी गई, बिठा दी गई, नाफिज कर दी गई, जैसे होता है इस मुल्क में, जो मेक एंड ब्रेक करते हैं इस मुल्क में कर दिया गया। लेकिन जो बैठे हैं उनको तो पता है ना कि हम कैसे बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं से कचोके तो लग रहे हैं, चाहे बाहर से लगे चाहे अंदर से लगे। तो एंगेज भी तो करना है ना किसी तरह से पीटीआई को। ठीक है। ये आए रोज जो इमरान खान की स्टेटमेंट जेल से आ रही थी, ये जो 4 जलसे इस्लामाबाद के मुलतवी करने की कोशिश की गई, ये जो हैजान है इस वक्त सियासी तौर पे, इसको ठंडा करने के लिए हुकूमत को एंगेज करना है। एंगेजमेंट से ये होगा कि हुकूमत 4, 6, 8 महीने किसी तरह से नेगोशिएशन के जरिए से आ रहे हैं, जा रहे हैं, मुज़ाकरात हो रहे हैं, बैठ रहे हैं, स्टेटमेंट्स रिलीज हो रही हैं, कभी डेडलॉक है, कभी डेडलॉक खत्म हो रहा है। इससे हुकूमत 4, 6, 8 महीने बारगेन करेगी और एंगेज करेगी और उससे हुकूमत गेन करेगी। इसके अलावा हुकूमत को गरीदा साहबा सब्सटेंशिएटिवली गरीदा साहबा, अब ये सवाल जिसका नुक्ता एंड में उठाया था, मैं मुनीब साहब से भी पूछूंगा उनकी क्या राय है, लेकिन आपकी राय भी बहुत जरूरी है कि क्या ये सब कुछ इस्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद के बगैर हो सकता है? इस्टेब्लिशमेंट भी वो जो सख्त नाराज है तहरीक इंसाफ के कंडक्ट से, जो 9 मई का दुख अभी भी उसको जो है वो तकलीफ देता है, उसके जख्म हरे हैं, तो क्या ये मुमकिन है गरीदा साहबा? इस वक्त कोई भी इमरान खान से, पीटीआई से मुज़ाकरात करने के लिए ना तो तैयार है, ना आमादा है, ना किसी की ख्वाहिश है और ना ही कुछ और मामलात है। ये पीटीआई है, ये इमरान खान है जो हर दूसरे तीसरे दिन एक दरफिंतरी छोड़ते रहते हैं कि जी साड़ी गल हो गई है, साड़ी गल होने लगी है, बस मुज़ाकरात होने वाले हैं, बस फलां ने हमारे साथ अप्रोच कर लिया है। एस्टैब्लिशमेंट किसी भी सूरत इमरान खान से मुज़ाकरात नहीं चाहती, पीटीआई से मुज़ाकरात नहीं चाहती। कैसे चाहेगी? 9 मई का इतना बड़ा मुद्दा जो है दरमियान में आन पड़ा, उस ब्रिज को आप क्रॉस करेंगे तो फिर उसके बाद कहीं जाके बात बनेगी। और डीजी ISPR ऑन रिकॉर्ड कह चुके हैं बात कि 9 मई पे या तो आपको माफी मांगनी पड़ेगी, माफी का हक, माफी देने का हक ज़ाहिर मुतासरा फरीक को है। मुतासरा फरीक यहाँ पे कोई राइवल पॉलिटिकल पार्टीज नहीं है, पीटीआई की एस्टैब्लिशमेंट है जिनकी इंस्टॉलेशंस पे आपने हमले किए। सिर्फ इंस्टॉलेशंस पे हमले नहीं, ये तो एक एट द आउटसेट एक चीज हुई ना। जो इंसाइट हो रहा था वो तो फौज के अंदर म्यूटनी थी जिसमें जनरल फैज भी अरेस्ट हो गए और उसमें फिर ताने बाने निकल आए हैं। ताने बाने तो खैर बहुत छोटा वर्ड है, बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन निकल आए हैं इमरान खान के साथ, पीटीआई के साथ, साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के साथ और बाकी बहुत से लोगों के साथ। वो सब चीजें आप सब जानते हैं। सो ये पीटीआई से कोई भी मुज़ाकरात करने की ख्वाहिश नहीं रखता, सिस्टम कोई ख्वाहिश नहीं रखता, एस्टैब्लिशमेंट कोई ख्वाहिश नहीं रखती। लेकिन गरीदा साहबा, ये रऊफ हसन ने आज जो वॉइस ऑफ अमेरिका को इंटरव्यू दिया, मैंने सुनवाया भी आपको, उसमें उन्होंने कहा है कि डेडलॉक टूट जाएगा बहुत जल्द। वो बड़े ऑप्टिमिस्टिक नजर आ रहे हैं, कुछ तो पेशरफ्त हुई होगी एस्टैब्लिशमेंट के साथ। 2 साल से अली हैदर साहब आप ये सुन नहीं रहे कि बस आज हो गया कि कल गया, आज आया कि कल आया, आवे आवे इमरान खान। बस आप देखें जी, एक दिन बाद, बस आप देखें 1 हफ्ते के बाद, 1 महीने के बाद, अच्छा बस 3 महीने के बाद इमरान खान की रिहाई की कितनी तारीखें मिल गई हैं। देखिए पीटीआई हैज टू सर्वाइव, ये उनका एक लेजिटिमेट सर्वाइवल राइट है, लेजिटिमेट सर्वाइवल स्ट्रैटेजी है टू रिमेन अफ्लोट इन द पॉलिटिकल ओशन, इन द पॉलिटिकल सी। अगर वो इस किस्म की चीजें ना करें then they would be like dead fish। लेकिन यहाँ पे गरीदा साहबा, हम अगर डॉट्स मिलाए ना, मैं डॉट्स क्या हैं? एक तो ये आजम सवाती साहब अचानक से इस मंजर आम पे आ जाते हैं, इस्लामाबाद का वो जलसा जो बिल्कुल होने वाला था वो मुलतवी हो जाता है। अली अमीन गंडापुर कहते हैं कि आपको नहीं पता, मेरी बड़ी हाई लेवल पे मुलाकातें हुई हैं, बड़े स्ट्रॉन्ग दावे हैं। मैं इस बात का जवाब आपसे भी लूंगा, मीर बास साहब से भी, मुनीब साहब से ही पूछूंगा इस मुख्तसर से वक्फे के बाद ना।
بریک کے بعد حاضر ہیں ناظرین، ہمارے ساتھ امیر عباس صاحب موجود ہیں، غریدہ فاروقی صاحبہ اور منیب فاروق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ منیب صاحب یہ بتائیے گا سر، یہی سوال جو پہلے باقی ہمارے دو شرکاء سے ہوا ہے کہ کیسے حکومت آگے بڑھ سکتی ہے؟ حکومت کے پاس کیا مینڈیٹ ہے؟ حکومت تمام مذاکرات کر سکتی ہے تحریک انصاف کے سوائے 9 مئی کے۔ اب 9 مئی کے لیے تو اسٹیبلشمنٹ کو کودنا پڑے گا، اور اصل جو چارج شیٹ ہے تحریک انصاف کے خلاف، عمران خان کے خلاف، وہ تو ہے ہی 9 مئی۔ تو کیا آپ کو کیا لگتا ہے کہ تحریک انصاف کو وہ ریلیف کیوں دے گی اسٹیبلشمنٹ کہ جس کے بعد وہ بعد میں نشانے اسٹیبلشمنٹ پر ہی کس لے، کیونکہ بڑی انپریڈکٹیبل ہے خان صاحب کی سیاست؟ دیکھیے، میرا نہیں خیال حکومت کے پاس، جیسے میں نے عرض کیا، دینے کے لیے کچھ ہے۔ یہ تو محض شاید اس لیے بھی کچھ سوچ پائی جاتی ہے تحریک انصاف کے اندر کہ شاید کچھ سیاسی محاذ پر بھی ایکٹیویٹ کرنا کچھ چیزیں ضروری ہے۔ یہ نہ ہو کہ اسی کھینچا تانی میں عمران خان صاحب کا معاملہ فائنلی ادھر ملٹری کورٹس والی سائڈ پہ چلا جائے، وہ تو پھر irreversible معاملہ ہے، اس کا تو کوئی کچھ کر بھی نہیں پائے گا۔ سپریم کورٹ کے احکامات یا سپریم کورٹ کی چیزیں ہونے کے باوجود اسٹیبلشمنٹ اپنی منمانی کر سکتی ہے، تو شاید اس فرنٹ کے اوپر یہ بات ضرور کی ہے، اور شاید اس میں کچھ لوگوں نے گفتگو بھی کی ہو، لیکن دینے کے لیے جیسے میں نے پہلے عرض کیا، حکومت کے پاس کچھ بھی نہیں۔ حکومت کے پاس نہ کوئی لیوریج ہے، نہ وہ تحریک انصاف کو پر دیٹ میٹر کچھ آفر کر سکتے ہیں۔ کیا وہ یہ گارنٹی دے سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا معاملہ کسی اور عدالت میں نہیں جائے گا، ملٹری کورٹ میں نہیں جائے گا، یا کچھ ایسا نہیں ہوگا؟ ایبسلیوٹلی ناٹ۔ جو ہونا ہے وہ تو پھر آپ کو پتہ ہے ہونا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ امیر عباس صاحب، یہ میرا سوال ہے کہ کیا عمران خان کے لیے آگے کا رستہ آپ سموتھ دیکھ رہے ہیں سر؟ کیسز ابھی بھی وہیں کے وہیں ہیں، فی الحال کوئی امیوننٹ تھریٹ ایسا ہے نہیں حکومت کے لیے۔ ٹھیک ہے، مان لیا حکومت پرفارم نہیں کر پا رہی ہے، لیکن اس بیڈ پرفارمنس کا کوئی ریپریکیشن حکومت کو ہو رہی ہے؟ یہ عوام ہے، 4 دن میڈیا پہ بات کر لیں گے آپ اور میں، پھر خاموش ہو جائیں گے۔ عوام وہ ہے جو اپنے کام سے کام رکھتی ہے، وہ کسی تحریک کا حصہ بننے کی فی الحال خواہش میں نظر نہیں آتی ہے۔ There is no imminent threat to the government right now۔ تو اب آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان کو آپ کتنی اور دیر تک جیل میں دیکھیں گے سر؟ جی، ایک تو میں منیب صاحب سے بالکل 110% اتفاق کرتا ہوں، جیسا وہ فرما رہے ہیں کہ اس حکومت کے پاس دینے کو کچھ نہیں ہے۔ حکومت کے پاس، حکومت خود اپنی حکومت اس کے پاس نہیں ہے، وہ بطور حکومت کسی کو کیا دے سکتی ہے؟ اور اگر عمران خان صاحب کو کہیں سے کوئی ریلیف ملنا ہے تو وہ کہیں اور سے ملنا ہے۔ جہاں تک آپ کو یہ سوال ہے نا کہ امیوننٹ تھریٹ حکومت کو نہیں ہے، ہاں وہ اس لیے نہیں ہے کیونکہ اس ملک میں، دنیا میں تو حکومتیں چلتی ہیں عوام کے زور پر، دنیا میں حکومتیں چلتی ہیں کسی کانسٹیٹیوشنل آرڈر کے ذریعے سے، دنیا میں حکومتیں چلتی ہیں کسی مورل لیجٹمیسی سے، دنیا میں حکومتیں چلتی ہیں کسٹوڈین آف پبلک ٹرسٹ ہوتے ہوئے، اور لوگ ان پر اعتماد کرتے ہیں اور وہ لوگوں کو اون کرتے ہیں، اور لوگ حکومتوں کو اون کرتے ہیں۔ لیکن جس ملک کے اندر نظام ڈھیٹ ہو جائے، جس ملک میں نظام کی کھال موٹی ہو جائے، اس کی چمڑی موٹی ہو جائے، جس ملک میں میں بے شرم ہو جاؤں، میں ڈھیٹ ہو جاؤں، تو آپ میرا کیا بگاڑ سکتے ہیں؟ کسی باشرم آدمی کو ہی شرم دلائی جا سکتی ہے، کسی باحیا آدمی کو حیا دلائی جا سکتی ہے۔ مجھے، اگر میں بے شرم ہو جاؤں تو مجھے آپ کیا شرم دلائیں گے؟ میں بے شرم ہو گیا، ڈھیٹ ہو گیا، آپ جو بگاڑنا ہے میرا بگاڑ لیں۔ تو اس لیے حکومت کو امیوننٹ تھریٹ نہیں ہے، چونکہ حکومت ڈھیٹ ہو چکی ہے۔ حکومت اس ملک میں کانسٹیٹیوشنل آرڈر کو ریزسٹ کرے گی، کیونکہ اسے پاور مینٹین کرنی ہے، اور اصل میں اس کو پاور مینٹین نہیں کرنی، کسی اور کے لیے لازم ہے کہ اس حکومت کو پاور میں رکھے، کیونکہ ہمیں اس ملک میں کوئی نہ کوئی پولیٹیکل فیس چاہیے۔ جب عمران خان کو ہم مائنس کر رہے ہیں تو ہمیں دنیا پبلک کنزمپشن کے لیے، دنیا کا منہ بند کرنے کے لیے، کہ ہم نے اس ملک میں کے باہر ایک دکان کھولی ہوئی ہے جس دکان کے باہر لکھا ہوا ہے کہ یہاں پہ ایک جمہوریت نام کی چیز رہتی ہے۔ جب دنیا کا منہ آپ نے بند کرنا ہے تو آپ نے اس ملک میں کوئی نہ کوئی پولیٹیکل فیس چاہیے آپ کو، لہٰذا ریاست کو پولیٹیکل فیس چاہیے تھا۔ وہ پولیٹیکل فیس سہولت کاری کے لیے پیش کر دیا ادھر سے پیپلز پارٹی نے، ادھر سے مسلم لیگ نے۔ تو یہ تو میرج آف کنوینئنس ہے۔ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون، ان کی مجبوری ہے، ان کے پولیٹیکل تھریٹ بھی عمران خان ہے، ان کے لیے لیگل تھریٹ بھی عمران خان بن جائے گا، اور ریاست جو ہے اس کی بھی مجبوری ہے کہ ان کو پولیٹیکل فیس چاہیے، لہٰذا عمران خان ان کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں، تو ان کو نواز شریف، شہباز شریف، آصف زرداری، وہ انہی کو سینے سے لگائیں گے بال بال۔
वो इन्हीं के साथ जब फिर डालेंगे, वो हो रही है 2.25 साल से, आप देख रहे हैं। तो इमिनेंट थ्रेट की बात नहीं है भाई, ये थ्रेट वहां होता है जहां पे एक फरीक किसी मोरालिटी के ऊपर, किसी लीगैलिटी के ऊपर खड़े होकर बात करना चाहे। जब बात जबरदस्ती धौंस धांधली से आस्तीने चढ़ा के ऐसी की तैसी ठोक दूंगा, ये कर दूंगा, खबरदार। आज हम बात नहीं कर सकते प्रोफेसर डॉक्टर रियाज के ऊपर, आज मीडिया बात नहीं कर सकता प्रोफेसर डॉक्टर रियाज के ऊपर। आज हमें उस टॉपिक को नहीं छेड़ना, टॉपिक तो वो था असल, हमें और जगहों पे बात करनी है। तो हालात कुछ और है इस मुल्क के भाई, वो कौन सा इमिनेंट थ्रेट की आप बात कर रहे हैं? और हम किस तरह से यहाँ बैठ के मैं आपके सामने एक्टिंग करूं बैठ के कि जी ये डेमोक्रेसी और कॉन्स्टिट्यूशन और लॉ एंड फलाना ढिमकाना कहाँ है? मैं कौन सा यहाँ पे आपके जरिए से जो आपके करोड़ों लोग आपको देख रहे हैं, मैं यहाँ बैठ के उनके सामने कौन सी अदाकारी आपको करके बताऊं? मैं कौन सी शोभ, मैं क्या बच्चा जुमरा घुमाऊं यहाँ पे बैठ के? मैं लोगों के साथ झूठ बोलूं आपके तवज्जुह से? मैं नहीं बोल सकता, लोगों को पता है। अच्छा, मैं बोलना भी चाहूं तो लोग मेरे झूठ को बाय नहीं करेंगे, लोग जानते हैं। आज मैं अभी कोई ऑल फॉल यहाँ पे बकूंगा, उसी वक्त उसी लम्हे लोग उसका रिबटल देंगे। हो रहा है ये, हम में से जो भी गलत बात करेगा लोग उसका रिबटल देंगे। हमने कल एक तो बात की थी अमीर भाई साहब, मुल्क में कल एक बात मैंने बाकायदा शो था हमारा, वो उसका एक सेगमेंट था और मैं उसका जो है वो जिक्र मैं गईदा साहिबा से करना चाहूंगा। वो हमने कहा हुकूमत की 6 जहती हिकमत अमली है तहरीक इंसाफ को कंटेन करने के लिए, उसमें यहां तक के आईनी तरमीम भी करनी पड़े तो की जाए। मखसूस नशिस्तों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अगेंस्ट जाके आईनी तरमीम करनी पड़े तो की जाए। यहां तक के जजेस की मुद्दत में इजाफे तक की बात हो रही है, जिसके लिए 2 तिहाई अक्सरियत चाहिए, उसके लिए भी हुकूमत पर तोल रही है। ये खलीदा साहबा गवर्नमेंट है और वो है पाकिस्तान की हुकूमत है, इसका काम है पाकिस्तान के अवाम की खिदमत करना, अवाम की खुशहाली के लिए, जिसका कुछ नहीं बचा अवाम के पास, उसके लिए काम करना। ऐसा नहीं लग रहा इनकी सारी एनर्जी जो है वो एक जमात को कंटेन करने पे लग रही है, यहां तक कि वो आईनी अमेंडमेंट्स करने पर तुले हुए हैं। 2-3 चीजें मैं इस पे करना चाहूंगी। पहले तो ब्रेक पर जाने से पहले आपने कुछ शायद जिक्र किया था कि रऊफ हसन ने कहा, जी रऊफ हसन ने कहा, जी। अच्छा, तो मेरा ख्याल है बल्कि यकीनन रऊफ हसन ने वो जनरल फैज को भेजा है ना एस्टैब्लिशमेंट के पास राब्ता बहाल करने के लिए। रऊफ हसन ने भेजा है ना जनरल फैज को। अच्छा, ये इंफॉर्मेशन दे रही हैं आप गरीदा साहबा, तो बड़ी अहम बड़ी खबर दे रही हैं आप, ये बहुत बड़ी खबर है जो आप दे रही हैं। जनरल फैज के साथ जो राब्ते हैं वो कैसे डिस्क्लोज हुए, वो कहाँ से अनअर्थ हुए? रऊफ हसन के जरिए हुए हैं ना। आप, मेरा ख्याल है कि मेरा मुद्दा समझे नहीं आप। मैं आपका सरकाज़म समझ रहा हूँ बेसिकली, मैं इसको सरकाज़म समझ रहा हूँ। जनरल फैज को एस्टैब्लिशमेंट के पास की जाके जरा राब्ते बहाल करें। एनीवे, सो कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन, देखें इन प्रिंसिपल आपका ये सवाल बिल्कुल दुरुस्त है। हुकूमत का, बल्कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज का, वो कहा जाता है ना कि बाय बुक कहते हैं कि जी सियासत तो नाम ही अवाम की खिदमत करने का, लेकिन अब पाकिस्तान की बरे-सगीर की सियासत का, बल्कि दुनिया भर की सियासत की यही सूरत हाल आपको नजर आती है कि एक दूसरे की खींचातानी भी होती है। इस वक्त क्या चल रहा है अमेरिका में? अमेरिकन इलेक्शंस होने जा रहे हैं ना, सुपर पावर की इलेक्शंस होने जा रहे हैं। एक दूसरे के साथ टांगे भी खींची जा रही हैं, तनकीद भी हो रही है। ट्रम्प कमाला हैरिस की बतौर वुमेन आइडेंटिटी को क्वेश्चन कर रहे हैं, उनकी रेशियल आइडेंटिटी को क्वेश्चन कर रहे हैं, उनके ऊपर किस किस किस्म के इल्जामात नहीं लग रहे, एंड वाइस वर्सा। कमाला हैरिस की जो पार्टी है वो किस तरह से फिर ट्रम्प पर अटैक कर रही है, उनकी जाती जिंदगी पे अटैक कर रही है, लेकिन इसके साथ साथ वो अवामी इश्यूज पर भी बात कर रहे हैं, वो एबॉर्शन राइट्स पर भी बात कर रहे हैं, वो अनएम्प्लॉयमेंट पर भी बात कर रहे हैं, वो दीगर राइट्स के हवाले से भी बात कर रहे हैं। तो ये बोथ ऑफ दीज थिंग्स गो हैंड इन हैंड। अब पाकिस्तान में मसला ये है कि दोनों चीजों में एक बैलेंस होना चाहिए था, वो बैलेंस इम्बैलेंस हो गया। अवाम को सहूलत नहीं फराहम कर रही ये हुकूमत, उसमें बड़ी हद तक इस वक्त तक नाकाम हो चुकी है। 6 महीने मेरा ख्याल है कि इस हुकूमत को हो चुके हैं, चाहे वफाकी हुकूमत हो चाहे प्रोविंशियल हुकूमतें हों। हमें ये भी सवाल करना चाहिए, पंजाब में फिर भी आपको कुछ ना कुछ काम होता नजर आता है, सिंध में चले फिर भी कुछ ना कुछ काम आपको चंद शहरों की हद तक होता नजर आता है, बलूचिस्तान का तो हाल ही अबतर है, और खैबर पख्तूनख्वा जहां पर माशाल्लाह पिछले 12 साल से हुकूमत है पीटीआई की, हम सहाफी, हमारा मीडिया सवाल करने की जहमत ही नहीं करता। हमने इमरान खान को एक ऐसा मसीहा बना के पेश कर दिया है कि बस जब तक वो वापस इक़्तिदार में नहीं आएंगे, वो जेल से। अच्छा, वैसे ये भी एतराज है, ये काम हमने नहीं किया था फरीदा साहिबा, ये काम हमने नहीं किया था। नहीं, आप मेरे बाकी कॉलीग्स को अनइंटरप्टेड टाइम देते हैं, तो मुझे भी जरा
वक्त जी, उतना जी। ही बराबर का दे दिया कीजिए। जी जी नहीं, ये हुआ था, ये काम ये सबने किया था, ये माजरत के साथ सबने ये काम किया था। इसमें से आपको 2014 का धरना याद नहीं है? किस तरह से हमने इमरान खान को हमारी मीडिया ने मसीहा बना के पेश किया था कि ही इज द लास्ट होप, पीटीआई इज द लास्ट होप, इसके बाद खुदा ना खास्ता पाकिस्तान के साथ क्या हो जाएगा। तो आपने देख लिया वफाकी हुकूमत जिस तरह से चलाई गई, पंजाब में करप्शन की दास्तानें, खैबर पख्तूनख्वा में करप्शन की दास्तानें, अभी भी केपी में क्या हो रहा है। अली मोहम्मद खान जो कि पीटीआई के अपने हैं, वो करप्शन को एडमिट कर रहे हैं, केपी में करप्शन हो रही है। वज़ीर-ए-आला के भाई, लेकिन आप ये किसी पीटीआई के बंदे से ये बात नहीं सुनेंगे, ना उनके हमदर्दान से, ना हम मीडिया ये सवाल करता है। हमें है कि जी बस इमरान खान जेल से बाहर निकल आए, जैसे तैसे करके निकल आए, और उसके बाद पाकिस्तान में दूध शहद की नहरें बहना शुरू हो जाएंगी। 2018 में आपने हाल देखती लिया था इस मुल्क का। फराह गोगी के जरिए पंजाब चलाया जा रहा था, विफाक किस किस के जरिए चलाया जा रहा था, रज़ाक दाऊद कौन थे, और उसके बाद फिर एक नदीम बाबर आए थे। ये सब पैसा बना के लूट फूट के ये चले गए, कोई सवाल जवाब इनके ऊपर नहीं है। मलिक रियाज के हवाले से क्या कुछ हुआ, शहजाद अकबर ने क्या कुछ किया, क्या इस तरह से हुकूमतें चलती हैं? मीडिया के साथ क्या किया, मेरे साथ क्या हुआ, हम खवातीन सहाफियों के साथ क्या हुआ। हमें कहा गया आप जलसों में आएंगी, आप हमारे इवेंट्स की कवरेज करेंगी तो आपके लिए रेप करना जायज है। ये एक वजीर आजम ने कहा था, सिटिंग प्राइम मिनिस्टर ने, कि जी खलीदा फारूकी अगर हमारे जलसों में आएगी तो फिर मर्द तो छेड़ेंगे, फिर हिरासत तो करेंगे उसको। ये गलत बात थी, ये बहुत गलत बात थी। एग्री। तो मेरी गुजारिश ये है कि ये किसी, चाहे पीएमएल-एन हो, पीपल्स पार्टी हो, पीटीआई हो, इनकी प्रेफरेंस कभी भी अवाम की फलाह बहबूद नहीं रही। ये इसी तरह से सियासी टांगे एक दूसरे की खींचते हैं, लेकिन खुदा के लिए इमरान खान को मसीहा बना के पेश करना बंद कर दें। वो एक इंसान है, सही। गलतियां बेतहाशा उनसे हुई हैं, उन गलतियों का वो इजाला कर लें। अब वो एक मैच्योर सियासतदान के तौर पे ढल जाएं, लोगों से बात करने पे, पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ बात करने पे राजी हो जाएं। वो आज भी एस्टैब्लिशमेंट की पाँव पकड़ते हैं। अगर इतनी पॉपुलर पार्टी है तो आप एस्टैब्लिशमेंट की पाँव क्यों पकड़ते हैं? ये मेरा सिर्फ एक बुनियादी सवाल। चलें, ठीक। ये अमीर अब्बास साहब, ये कसूर मीडिया का भी है, और 2014 से नहीं बल्कि 2011 से मीडिया अनइंटरप्टेड अपने इश्तिहारात जो है उनको कुर्बान करके इमरान खान को दिखाया करता था। खलीदा साहिबा कह रही हैं ये मीडिया का कसूर है कि उन्होंने मसीहा आज भी हमने बना रखा है। हमें इस बात की फिक्र है, मुल्क की फिक्र नहीं बल्कि इस बात की फिक्र है कि इमरान खान रिहा हो जाए। कोई दूध का धुला नहीं है, कोई पाकिस्तान की आवाम की बात नहीं करता। इमरान खान अपनी गलतियों का अजाला करें। सर, इमरान खान की सबसे बड़ी गलती है क्या अमीर अब्बास साहब? देखिए, अभी प्रोग्राम शुरू हुए आपके और तकरीबन 38-39 मिनट गुजर चुके हैं जी। इमरान खान के अलावा हम कोई और बात कर रहे हैं प्रोग्राम में? नहीं। अब कौन कह रहा है हमें इमरान खान पर बात करने के लिए? चले 2014 में तो मीडिया ने कर दिया। अभी आप इस वक्त 8 बजे प्राइम टाइम शो कर रहे हैं। इस वक्त कम से कम 25 जगहों पे बड़े चैनल्स के ऊपर 8 बजे शो हो रहा है लाइव। 25 में से 25 चैनल्स के ऊपर इमरान खान के हक में या इमरान खान के खिलाफ बात हो रही होगी। क्यों हो रही है? अब कौन कह रहा है इमरान खान पे मीडिया बात करे? भाई 2014 हो या 2024 हो, मीडिया बात करता है पॉलिटिक्स में। ये सिर्फ पाकिस्तानी मीडिया नहीं है, ये आप अमेरिकन मीडिया को उठा के देख लें, आप यूरोपियन मीडिया को उठा के देख लें। मीडिया बात करता है हिस्सा बकदरे जुस्सा। जिसकी पॉलिटिक्स में बड़ी से होगी, जिसकी पॉलिटिक्स में जिसका बड़ा वजूद होगा, मीडिया उसकी बात करेगा। अभी शाहिद खाकान अब्बासी ने 1.5 माह हुआ एक पार्टी लॉन्च की है, हम उस पर बात क्यों नहीं कर रहे? कर लें, आप लगाएं प्रोग्राम, शुरू कर दें, उस पर 1.5 घंटा लगाएं उस पर प्रोग्राम। बल्कि आपका जुम्मे से इतवार तक प्रोग्राम है, तीनों प्रोग्राम उस पर करें। मैं देखता हूं कि कौन देखता है शाहिद खाकान अब्बासी की पार्टी के प्रोग्राम को। इसी तरह से बेशुमार सियासी जमातें पाकिस्तान में, को 350 सियासी जमातें हैं। ये IPP नाम की भी एक जमात लॉन्च हुई थी, उस पर हम क्यों नहीं प्रोग्राम करते, क्यों नहीं बातें करते उस पर? वो परवेज खटक ने भी एक पार्टी लॉन्च की थी, उन पर हम क्यों नहीं बात करते? भाई सियासत में मीडिया बात किस पे करेगा कि जो पब्लिक में, जो पॉलिटिक्स में जो न्यूसेंस वैल्यू रखेगा। नहीं, लेकिन हमने मसीहा क्यों बनाया हुआ? हम ये पोर्ट्रे क्यों करते हैं कि वही निजात दहिंदा है, इमरान खान निजात दहिंदा है? ऐसा पोर्ट्रे क्यों करते हैं? क्या मतलब, क्या सच्चाई है इसमें कोई? नहीं, वो देखिए, जो लोग करते होंगे निजात दहिंदा के तौर पे, ऐसे लोग होंगे जो निजात दहिंदा के तौर पे करते हैं। वो लोग भी तो हैं जो एस्टैब्लिशमेंट को निजात दहिंदा बनाकर पेश करते हैं।
کیا ایسے لوگ نہیں ہیں میڈیا میں؟ بھائی اسبات میں سر نہیں ہلانا، نفی میں ہی سر ہلا کے بتا دیں. نہیں بالکل ہے. کیا ایسے لوگ میڈیا میں نہیں ہیں جو نون لیگ کو ہر کسی کے اپنے اپنے فیورٹس مسیح بنا کر پیش کر؟ صحیح. تو پھر یار یہ کیا اب کیوں اب اپنے پیٹ سے کیوں کپڑا اٹھوانا چاہتے ہیں یار اب ہمارے میڈیا کے؟ کہتے ہیں تو میں اٹھا دوں گا، مجھے کوئی مسئلہ نہیں. میں تو کہتا ہوں اٹھائیں، میں نام گنوا دوں، کم سے کم لوگوں کا کچھ تو اعتبار بنے ہم پہ. میرے بھی کچھ دوست ہیں، میں نام گنوا دیتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کے کون سے لوگ ہیں جو سارا دن مالا جپتے ہیں بیٹھ کے کہتے ہیں پیپلز پارٹی کے بغیر قوم ملک تباہ، نیز سب کچھ تباہ برباد، خلاص، ستیہ ناس. ایک زمانے میں ایم کیو ایم، جس وقت جب ایم کیو ایم نظریاتی الطاف حسین کا جب اس کا توتی بولتا تھا، ایم کیو ایم کے حامی صحافی نہیں تھے کراچی کے اندر، لوگ گلے پڑتے تھے اگر ایم کیو ایم کے خلاف بات کرتے تھے. میں خود کراچی میں رہ کے ہوں، 6 ماہ میں نے گزارے کراچی میں ڈان کے زمانے میں. یہ نہ بات کریں کہ ہر جماعت کے اندر لوگ ہوتے ہیں جو مسیح بنانے والے ہوتے ہیں. آپ بات کریں آبجیکٹو بات کیا ہے؟ جو عمران خان کی گورننس پر لعنت بھیجے آپ، وہ ناکام ترین حکمران تھا، لیکن اس کا فیصلہ کس نے کرنا ہے؟ اس کو اگر وہ ناکام ہے، وہ کرپٹ ہے، وہ فرق ہوگی ہے، وہ عثمان بزدار کو میں نے سب سے پہلے میڈیا میں عثمان بزدار کے لیے ٹرم کوائن کی تھی، میں نے کہ عثمان بزدار از اے ڈیزاسٹر، میں نے ٹرم کوائن کی تھی اس کے لیے. میں سب سے پہلے گیا تھا، محمود خان جب چیف منسٹر تھا، میں پہلا میڈیا اینکر تھا جس نے محمود خان کے حلقے میں جا کے پروگرام کیا تھا، بتایا تھا کہ وہاں پہ یہ کچھ ہو رہا ہے. میں نے جا کے مراد سعید جب یہاں پہ منسٹر تھا کمیونیکیشن کا، میں مراد سعید کے حلقے میں جا کے پروگرام کر کے آیا تھا. میں نے جا کے پرویز خٹک جب وزیر دفاع تھا، میں نے جا کے پرویز خٹک کے حلقے میں پروگرام کر کے بتایا دوشہرہ میں جا کے کہ یہ کس طرح خٹک خاندان پشاور کی اور کے پی کے کی پالیٹکس کو رول کرتا ہے. ایسا نہ کریں آپ، یوں اس طرح ود دی سنگل سٹروک آف پین نہیں کر سکتے کہ یہ ایسے ہے وہ ایسے ہے. اس وقت عمران خان کی گورننس ایک طرف رہ گئی ہے. اس وقت جو اسٹیٹ فاشزم ہے وہ ہے امپورٹنٹ، اس پر بات کی جائے. اچھا لیکن ایک سوال پاور میں آئے گا آپ کو، ایک سوال سر میں چھوڑ کے جا رہا ہوں، میں آپ کے لیے رکھا ہے، میں چونکہ منیب صاحب بڑی دیر سے ویٹ کر رہے ہیں. وہ میرا سوال ہوگا کہ یہی بات جو آپ نے بہت اچھی بات کی کہ اس کا فیصلہ عوام کرے گی، اگر اس کی بری پرفارمنس تھی اس کا فیصلہ عوام کا بیلٹ نے کرنا چاہیے تھا. ایگزیکٹلی ہی بات 2018 میں بھی ہونی چاہیے تھی سر، کہ اگر نواز شریف غلط تھا، وہ چور تھا، اس نے پیناما میں چوری کی تھی، تو اس کا فیصلہ بھی عوام کو کرنا چاہیے تھا. تب عمران خان کو عدالت جا کے دروازے نہیں کھٹکھٹانے چاہیے تھے، تب نواز شریف کے نیچے اترنے پہ خوشیاں مٹھائیاں نہیں بانٹنی چاہیے تھی، 2018 میں RTS نہیں بیٹھنا چاہیے تھا سر، تب بھی ہمیں آواز اٹھانی چاہیے تھی. اس پہ میں آؤں گا سر آپ کے پاس. منیب فاروق صاحب بہت معذرت خواہ ہوں، آپ کافی دیر سے خاموش رہے سر. طاقتور حلقوں سے آپ کے بھی رابطے رہتے ہیں، عمران خان کے ساتھ ہونے کیا جا رہا ہے منیب صاحب؟ دیکھیے جو کچھ خبریں اس حوالے سے جن کے بارے میں ضرور ذکر کرتا ہوں، وہ اشارے یہ ہیں کہ عمران خان صاحب کا معاملہ جا سکتا ہے، اس کے لیے ارادہ ہے کہ وہ ملٹری کورٹ میں جائے یا کسی ایسی جگہ جائے جہاں پر عام عدالتوں کی دسترس نہ ہو، جہاں پر اس بات سے لنک کیا جائے عمران خان صاحب کو کہ وہ جنرل فیض حمید صاحب ان کے ایما پر یا وہ جنرل فیض حمید صاحب کے ایما پر فوج کے اندر ایک بغاوت پیدا کرنے کی کوشش کر رہے تھے، فوج کی قیادت کے خلاف ایک میوٹنی کو انسائٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے. یہ باتیں تو ضرور موجود ہیں، لیکن دیکھیے بہت سی باتوں کا ارادہ ہوتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ وہ عملی جامہ ان کو پہنایا جا سکے. جیسے آپ کو پتا ہے تقریباً 2 مہینے قبل، 1.5 پونے 2 مہینے حکومت نے اناؤنس کیا کہ ہم تحریک انصاف پر پابندی لگانے جا رہے ہیں. اس میں پھر کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی نہیں. بعد میں جب ہم نے اسے قریدا تو انہوں نے کہا جی اصولی فیصلہ ہو چکا ہے، حتمی فیصلہ ہونا ہے. تو پھر سمجھ آ گئی کہ وہ چیزیں میرے خیال میں بغیر سوچے سمجھے کی گئی تھی، اور پھر وہ پایا ہوا تکمیل تک ابھی تک تو نہیں پہنچی. اسی طرح ان معاملات کے اندر بھی جو سیریسنس ہے وہ تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ شاید بہت مشکل ہے عمران خان صاحب کے لیے، لیکن وہ ہو پاتا ہے یا نہیں یہ تو شاید صرف وقت بتا سکتا ہے. چلے میں یہاں پہ ایک وقفہ لوں گا. میرے ساتھی ہمارے سارے سینئر اینکر تجزیہ نگار ہمارے ساتھ ناظرین موجود ہیں. سوال جو اگلا میں چھوڑ کے جا رہا ہوں، یہ عمران خان نے جب سے آکسفورڈ یونیورسٹی میں انتخاب لڑنے کا فیصلہ کیا، ایک ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے، ان کے خلاف مضمون چھپ رہے ہیں اور مسلم لیگ نون لگ رہا ہے جیسے وہاں پہ ایکٹیو ہو گئی ہے. کیا خطرہ ہے کو اگر کل کو چانسلر بن جاتے ہیں، عمران خان انتخاب جیت جاتے ہیں؟ اس پر بھی بات کریں گے ہمارے معزز مہمانوں کے ساتھ اس وقفے کے بعد.
ब्रेक के बाद हाज़िर हैं नाज़रीन, जब से बानी तहरीक इंसाफ ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर का इंतखाब लड़ने का ऐलान किया है, एक शोर सा मच गया है। बरतानी मीडिया में इनके खिलाफ मजमून छप चुके जिनका मुस्लिम लीग नून ढंढोरा पीट रही है और इनका हवाला देकर बानी तहरीक इंसाफ के खिलाफ बयानात दे रही है। आज भी बरतानवी अखबार गार्डियन में एक मजमून छपा है जिसमें बानी तहरीक इंसाफ के ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी चांसलर का इंतखाब लड़ने पर सवाल उठाए गए। इन्हें वोट देने वालों से पूछा गया है कि क्या वो दुरुस्त फैसला करने जा रहे हैं। मजमून लिखने वाली कैथरीन बेनेट ने एतराज़ात में एक तो ये कहा है कि बानी तहरीक इंसाफ ने सलमान रुश्दी को काफिर कहा और इनके साथ बैठने से इनकार किया। बानी पीटीआई ने उसामा बिन लादेन को शहीद कहा। मजमून निगार ने लिखा कि जब तालिबान ने काबुल पर कब्जा किया तो बानी तहरीक इंसाफ ने कहा तालिबान ने गुलामी की जंजीरें तोड़ दी हैं। मजमून में लिखा गया खवातीन की तालीम पर पाबंदी तालिबान की पॉलिसी थी और बानी तहरीक इंसाफ ने इसकी हिमायत की। मजमून निगार के मुताबिक बानी तहरीक इंसाफ ने यह भी कहा कि खवातीन अगर ज्यादती का शिकार होती हैं तो इसलिए होती हैं कि वो मर्दों को तहरीक देती हैं और मर्दों में कुव्वत इरादी कम होती है। बात करेंगे, हमारे साथ हमारा मुअज़्ज़ज़ पैनल मौजूद है। गलीदा साहिबा, क्या नून लीग को ज़ेब देता है कि इमरान खान के इन बयानात की मुखालफत करे? क्या नून लीग भी यही समझती है कि सलमान रुश्दी काफिर नहीं है, इमरान खान को सलमान रुश्दी को काफिर नहीं कहना चाहिए था? Again, this is politics and power politics at play और मुस्लिम लीग नून की तरफ से तो जो ईमेल्स भेजी गई हैं, जो पेटिशन भेजी गई हैं, उसमें 2-3 चीज़ों का जिक्र है। उसमें तालिबान का दफ्तर खोलने के जो कि हकीकत है, विच इज़ ऑन रिकॉर्ड, क्योंकि आज तक इमरान खान यही कहते हैं, अभी भी अडियाला जेल में सहाफ़ियों से बात करते हैं तो वो यही कहते हैं कि तालिबान के खिलाफ आप ऑपरेशन ना करें। पूरी रियासत, पूरी कौम एक तरफ है, दहशतगर्दी का सामना कर रही है। बलूचिस्तान में क्या हो रहा है, खैबर पख्तूनख्वा में खास तौर पे क्या हो रहा है, लेकिन इमरान खान बिल्कुल एक अलग रियासत से और कौम के मफादात से बिल्कुल एक अलग मौक़िफ़ है। वो कहते हैं कि नहीं जी, आप इनके साथ बात करें, आप दहशतगर्दों से जो पाकिस्तान के आइन को नहीं मानते, पाकिस्तान के कानून को नहीं मानते, पाकिस्तान की रियासत का वजूद तस्लीम नहीं करते और सबसे बढ़ के जो कि इस्लाम को नहीं मानते। इस्लाम कहीं आपको नहीं कहता कि आप लोगों को कत्ल करना शुरू कर दें, बल्कि इसको तो इस्लाम ने सबसे बड़ा गुनाह करार दिया है, किसी भी इंसान के कत्ल को। तो ऐसे लोगों को आप कहते हैं कि जी साथ बैठ जाएं, इनको आप मेन स्ट्रीम करवाते हैं। तो इन चीज़ों की बुनियाद पे और इन चीज़ों के हवाले से, इमरान खान की इन आइडियोलॉजीज़ के हवाले से, उनके इन नोशंस के हवाले से पहले भी तनकीद होती रही है। कोई पहली बार की तनकीद नहीं है। लेट्स कीप इन माइंड, दिस इज ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी वी आर टॉकिंग अबाउट, अ प्रेस्टिजियस, ऑनरेबल, ग्रेसफुल इंस्टीट्यूशन जिसकी सदियों की तारीख है, जिसने सिर्फ बरतानिया का ही नहीं, दुनिया भर के नामवर इंसान जो है यहाँ से पढ़कर गए हैं। सो वहाँ पर अगर आप इस किस्म के नजरियात रखने वाला शख्स जो कि कंट्रोवर्शियल हो, सो ये इस पर पीएमएलएन जो है अपनी एक पॉलिटिक्स प्ले कर रही है और बड़ी कामयाब पॉलिटिक्स प्ले की है उन्होंने। फिर उन्होंने खवातीन के हवाले से जो वुमेन राइट्स के, अब ये वो चीज़ें हैं जो कि वेस्ट में रेड लाइंस समझी जाती हैं, be those the women rights, be those the human rights, be that the issue of terrorism और बाकी सब मामलात और आपके फंडामेंटलिस्ट व्यू पॉइंट्स। इन सब चीज़ों पर जो है पीएमएलएन ने ईमेल्स और पिटीशन लिखवा कर भेजी हैं। और पहले तो पीटीआई कह रही थी कि जी डेली मेल थर्ड क्लास अखबार, लेकिन अब तो गार्डियन ने आर्टिकल लिख दिया है उन्हीं मामलात के हवाले से और इसका इम्पैक्ट होता है। ठीक है, वक्त कम है। गलीदा साहिबा, अमीर अब्बास साहब, योर कमेंट ऑन दिस सर। मुझे एक इजाज़त है मुख्तसर, जो आपने ब्रेक से पहले 2018 का आप सवाल छोड़कर गए। देखिए 2018 तक एक तो पीएमएलएन ने अपनी 5 साल हुकूमत मुकम्मल की थी। नवाज शरीफ साहब डिस्क्वालीफाई हुए थे, वो एक पैनामा का स्कैंडल था। पैनामा का स्कैंडल और उस स्कैंडल को अगर एस्टैब्लिशमेंट ने इस्तेमाल किया, ये हमारे पास सिर्फ 1 मिनट होगा सर, इनको आपस में बिल्कुल इनको गिडमिड करके हमें कंफ्यूज नहीं करना चाहिए। एस्टैब्लिशमेंट को कोई हक नहीं पहुंचता था अगर उसने इस्तेमाल किया पैनामा का स्कैंडल को नवाज शरीफ के खिलाफ, लेकिन स्कैंडल वहीं मौजूद था और स्कैंडल अपनी जगह पे हकीकत था। फिर 18 के इलेक्शन से पहले पीएमएलएन को तोड़ा किसी ने नहीं। 18 के इलेक्शन से पहले जो धांधली हुई, उस धांधली के ऊपर हम तो आज भी कहते हैं बुज़दिल कौन निकला, डर कौन गया कमर जावेद बाजवा पर और फैज हमीद पर हाथ डालने से? वही नून लीग जिसने पिछले 5 साल से शोर मचाया हुआ था कि 18 में धांधली हुई। धांधली हुई तो आज चार्जशीट करो, कमर जावेद बाजवा को आर्मी चीफ तो वो था और फैज हमीद डीजीआईएस आया था।
इनका कोर्ट मार्शल करो, इस पॉलिटिकल केस के ऊपर कोर्ट मार्शल करो। ये टॉप छोटी मोटी I'm really sorry, I wish I had more time, but बहुत बहुत शुक्रिया अमीर अब्बास साहब आपने निकाला। गरीदा फारूकी साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, और मुनीफ फारूक साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर खत्म हो जाता है, मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह निगहबान।